सेफ सिटी कैमरा मौजूद हैं। एक शहरी को कोई गोली मारकर भाग रहा है और उस शहरी का कोई आगे पीछे नहीं है और वो मर जाता है, तो क्या वो जो भाग गया शख्स उसको मार कर उसको आप गिरफ्तार नहीं करेंगे, उसको आप पकड़ेंगे नहीं, आप उस मुजरिम को, उस दरिंदे को खुला फिरने देंगे, उसको आप छोड़ देंगे? बाजू अपना जो है मेरी कमर के गिर्द मोड़ा और उसके बाद उन्होंने मुझे पिंच किया। मैं ज़मीन पे बैठना शुरू हुई तो उन्होंने मेरे जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों को प्रेस करना शुरू कर दिया और उन्होंने वाज़ेह लिखा है कि उनके जिस्म के किस हिस्से को प्रेस किया गया और उन्हें तकलीफ़ पहुँचाई गई। अल्लाह ताला सबकी माओ बहनों बेटियों की अस्मतें महफूज रखे, आमीन सुम आमीन। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं वकास अजीज़। आपसे गुजारिश है कि इसे सब्सक्राइब करें और इस वीडियो की लिंक को शेयर करें, क्योंकि इस्लामाबाद पुलिस के एक जवान ने ये 42 घंटे हो चुके हैं इस वाक़े को, 42 से 43वां घंटा शुरू हो चुका है और जब ये आपके पास ऑन एयर होगा, आप इसे देख रहे होंगे तो शायद 44-45 घंटे हो चुके हों। एक खातून को हरासा किया है। सारा वाक़या मैं आपके साथ शेयर करूँगा, लेकिन मैं सोचने पे मजबूर हो गया हूँ कि इस्लामाबाद में उस्मान मिर्ज़ा, फिर नूर मुक़द्दम का केस होता है और अब ये खातून फिर बर्बरियत का शिकार होने वाली थी कि अल्लाह ने इसे बचा लिया। सबसे पहले तो मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला सबकी माओ बहनों बेटियों की अस्मतें महफूज रखे, आमीन सुम आमीन। वाक़या कुछ यूँ है कि ये हमारे सहाफ़ी दोस्त हैं नूरुल अमीन दानिश, जो पाकिस्तान के इंतहाई अहम सहाफ़ियों में से एक हैं, जिन्होंने हमेशा हक़ाइक़ को अवाम के सामने लाया है। नूर मुक़द्दम केस में जिस तरह नूरुल अमीन दानिश ने पेशरफ्त की और लोगों को लम्हा ब लम्हा आगाह किया अवाम को, वो यकीनन काबिल इस्ताइश है और उनकी जानिब से ही इस वाक़े को उठाया गया है, रजिस्टर्ड किया गया है। वाक़या कुछ यूँ है कि इस्लामाबाद के एक हॉस्पिटल की डॉक्टर, खातून डॉक्टर, रात को घर जा रही होती है तकरीबन 2 बजे के करीब अपने ड्राइवर के साथ अपनी गाड़ी में, और सेक्टर जो है उनका वो E11 है। जब वो घर के करीब पहुंचती हैं तो उससे यानी थोड़े से फासले पे गाड़ी ख़राब हो जाती है और वो उनका ड्राइवर जो है वो दूसरी गाड़ी लेने के लिए घर जाता है और वो अपने गाड़ी में ड्राइवर का इंतज़ार कर रही होती हैं। तो ऐसे में इस्लामाबाद पुलिस के अहलकार जो गाड़ी में गश्त कर रहे थे, या मुबैना ज़राए का ये भी कहना है कि वो हालत गैर में थे, जिस तरह होते हैं पुलिस वाले, आए और उन्हें गाड़ी में बैठने का कहा। ये एक स्क्रीनशॉट है जो उनके सोशल मीडिया अकाउंट से लिया गया है और इस स्क्रीनशॉट में उन्होंने वाज़ेह लिखा है कि कैसे वो सड़क किनारे खड़े वेट कर रही थी। पुलिस वाला आया, उसने पहले कहा कि आइए गाड़ी में बैठे, हम आपको छोड़ देते हैं। तो इन्होंने कहा कि नहीं, मैंने नहीं जाना आपके साथ, मुझे लेने के लिए आ रहे हैं। तो उन्होंने कहा तुमने उसके साथ भी जाना है तो हमारे साथ चले जाओ। यानी धौंस, धमकी, बदमाशी। पुलिस का काम तहफ़्फ़ुज़ करना है आवाम के जानो माल का, और अगर इसी तरह जो है वो डिस्टर्बेंस क्रिएट होती रही और वायलेशन सबसे ज़्यादा पुलिस वाले खुद करते रहे, तो फिर कहाँ का कानून, फिर कहाँ की हुक्मरानी, कहाँ उस्मान मिर्ज़ा वाले केस में इंसाफ मिलेगा, कहाँ नूर मुक़द्दम वाले केस में जो है वो लवाहिकीन को इंसाफ मिल सकेगा। खातून आगे मज़ीद लिखती हैं कि मेरे मना करने के बावजूद वो मेरे करीब आए और उन्होंने बाजू अपना जो है मेरी कमर के गिर्द मोड़ा और उसके बाद उन्होंने मुझे पिंच किया। मैं ज़मीन पे बैठना शुरू हुई तो उन्होंने मेरे जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों को प्रेस करना शुरू कर दिया और उन्होंने वाज़ेह लिखा है कि उनके जिस्म के किस हिस्से को प्रेस किया गया और उन्हें तकलीफ़ पहुँचाई गई। अब ये स्क्रीनशॉट आप देख रहे हैं, आप खुद पढ़ सकते हैं। मैं नूरुल अमीन भाई की इस बात को इंडोर्स करूँगा कि उन्होंने जिस तरह ये कहा कि उस खातून ने अपना नाम जाहिर नहीं किया, ज़ाहिरी सी बात है वो एक शादीशुदा खातून है, उनकी अपनी एक इज़्ज़त है, एक वक़ार है, और ये उन्हीं केसेस में से एक केस है कि पाकिस्तान में 90% जो लोग हैं उनके साथ अगर इस किस्म का कोई रवैया या बच्चों के साथ इस तरह का कोई मामला हो जाता है तो वो कभी डिस्कस नहीं करते, अपनी बदनामी के डर से और उसके खौफ से। इस्लामाबाद पुलिस के जो ज़राए हैं उनका ये कहना है कि जब तक वो खातून खुद रिपोर्ट नहीं करेंगी, हम इस मामले पे किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं कर सकते। सेफ सिटी कैमरा मौजूद हैं। एक शहरी को कोई गोली मारकर भाग रहा है और उस शहरी का कोई आगे पीछे नहीं है और वो मर जाता है, तो क्या वो जो भाग गया शख्स उसको मार कर उसको आप गिरफ्तार नहीं करेंगे, उसको आप पकड़ेंगे नहीं, आप उस मुजरिम को, उस दरिंदे को खुला फिरने देंगे, उसको आप छोड़ देंगे? क्या पाकिस्तान का आइन और कानून इस बात की इजाज़त देता है
کیا اسلام آباد پولیس جو فیڈرل کیپٹل کی پولیس ہے جسے پوری دنیا میں ڈسکس کیا جاتا ہے، وہ خود اپنے شہریوں کی عزتیں لوٹنے کے لیے اب تیار ہو چکی ہے، بجائے اس کے کہ آپ چور اچکوں کا، ایسے لوگوں کا جو اس طرح کی تخریبی کارروائیاں کرتے ہیں انہیں پکڑیں، انہیں گرفتار کریں۔ آپ کے اپنے اندر ایسے درندے اور بھیڑیے بیٹھے ہوئے ہیں، ایسے جو ہے بدقماش لوگ اسلام آباد پولیس کا حصہ ہیں، جو وردی کے نام پہ جہاں پہ بدنما داغ ہیں ہی ہیں، وہاں پورے ملک و قوم کے ماتھے پہ کلنک کا داغ بنے ہوئے ہیں۔ میں اپیل کروں گا وفاقی وزیر داخلہ جناب شیخ رشید صاحب سے کہ اس سارے واقعے کا نوٹس لیں، اور اس خاتون وہ اگر نہیں آ کے جو ہے وہ کیس کرنا چاہتی یا وہ ڈسکس نہیں کرنا چاہتی اس معاملے کو، تو اس کیس کو ریاست نوٹس میں لے اور ریاست اس بات کو یقینی بنائے کہ اس سارے معاملے کا ایکشن لیا جائے گا، اور یقیناً اس میں شیخ رشید صاحب جو ہے وہ ایکٹیو کردار ادا کر سکتے ہیں۔ وہ اس وقت فیڈرل انٹیریئر منسٹر ہیں، اور انہوں نے باقی کیسز میں بھی بہت، چاہے وہ افغان سفیر کی بیٹی والا واقعہ ہو یا عثمان مرزا والا ہو یا دیگر جو معاملات ہیں، انہوں نے انصاف کو سپورٹ کیا ہے، اور انہوں نے اپنی جانب سے بھرپور طریقے سے مجرمان کو کیفر کردار تک پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ آئی جی اسلام آباد پولیس سے میں کیا اپیل کروں؟ میں ایک ایسی فورس کے سربراہ سے کیوں بات کروں یا اس سے میں کیوں ڈسکس کرنا چاہوں جو ایسے مجرموں کا سربراہ ہے؟ اس کی ذمہ داری اس شخص پر نہیں عائد ہوتی، اس پولیس والے پر عائد نہیں ہوتی، اس کی ذمہ داری آئی جی اسلام آباد پولیس پر عائد ہوتی ہے کہ ان کی اپنی فورس میں ایسے کرمنلز موجود ہیں اور وہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، ایسے 2 نمبر لوگوں کو اسلام آباد پولیس لے کر چل رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے۔ اگر آج آپ آواز نہیں اٹھائیں گے، اگر آج آپ اس بات کو ڈسکس نہیں کریں گے، تو کل کو چوکوں چراہوں پہ جو ہماری ورکنگ وومنز ہیں وہ جاتی ہیں، اپنے کوئی اسکولوں میں پڑھاتی ہیں کہ کالجز میں، کوئی انجینئر ہے، کوئی ڈاکٹر ہے، تو وہ تو ساری کی ساری جو ہے وہ اسی طرح ڈسٹرب رہیں گی، وہ تو اپنے گھر سے پھر نکلنا چھوڑ دیں گی کہ معاشرے کا ہر شخص جو ہے وہ درندہ ہے، بھیڑیا ہے، اور ان کو ہمیشہ جو ہے وہ عدم تحفظ کا احساس ہوتا رہے گا۔ یہ احساس اور عدم تحفظ اور تحفظ کا احساس مرد دلاتا ہے، اور یاد رکھیے گا کہ جو مرد ہوتا ہے وہ عورت کے جسم سے آگے اس کو دیکھتا ہے، اس سے آگے کی بات کرتا ہے۔ وہ بھی ہماری طرح انسان ہے، اگر وہ ذہین ہے، وہ خوبصورت ہیں، اگر وہ کام کرنا چاہتی ہیں تو اس میں ان کا کوئی قصور نہیں ہے، وہ اللہ کی مخلوق ہے، اللہ نے ان کو بنایا ہے۔ تو اب ہمیں اپنی سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے دفاتر کے اندر چیزوں کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں جو قوانین پارلیمنٹ سے پاس ہو جاتے ہیں لیکن ان کی امپلیمنٹیشن سربراہان ادارہ کرواتے ہیں، جو ہراسانی کے قوانین پارلیمنٹ آف پاکستان نے پاس کیے ہیں، جو پاکستان کے آئین اور قانون کا حصہ ہیں، ان پر جب تک لا اینڈ آرڈر نافذ کرنے والے ادارے اور اس کے ساتھ ساتھ متعلقہ محکمے امپلیمنٹ نہیں کریں گے، نہ کروائیں گے، تب تک پاکستان کے معاشرتی سطح پہ بھی، دفتری سطح پہ بھی، کاروباری سطح پہ بھی، گھریلو سطح پہ بھی کوئی عورت محفوظ نہیں رہ سکے گی۔ وہ عورت میری اور آپ کی ماں بھی ہے، بہن بھی ہے، بیٹی بھی ہے۔ میں اس وقت درخواست کروں گا وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے، وفاقی وزیر داخلہ جناب شیخ رشید احمد صاحب سے، کہ وہ اس سارے معاملے کو کلیتاً ریاست کو مدعی بنا کر اس کا نوٹس لیں۔ اس پولیس ملازم کو نہ صرف گرفتار ہونا چاہیے بلکہ کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب جب تک اداروں میں اس بات کو یقینی نہیں بنائیں گے کہ وہاں کام کرنے والی عورت محفوظ ہے، پاکستانی سماج میں اس بات کو فروغ دینے کی کوشش نہیں کریں گے کہ جیسے ہم اپنی ماں بہن بیٹی کی عزت کرتے ہیں ویسے ہی دوسروں کی ماں بہن بیٹی کی عزت بھی کرنی چاہیے، تب تک پاکستان میں حقیقی تبدیلی نہیں آ سکتی۔